औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ एक लड़की लिंडसे लोहन, वो या तो पॉप सिंगर है या फिर टीवी की है, सेलिब्रिटी है, बहरहाल मशहूर अमेरिका में जो है रहती थी। अब वो मूव हो गई लंदन। वो कोई शो में गई थी तो उसको एक दोस्त ने कुरान दिया और वो कुरान लेके घूम रही थी सड़कों पर, इधर रस्तों में जहाँ भी उसको मिला टाइम तो पढ़ना चाह रही थी। और अपनी रियल ज़िंदगी की तरफ जो तलाश करता है इंसान कि इसके बाद है क्या मेरी ज़िंदगी, मैं दुनिया में पर्पस क्या है मेरा आने का, फिर कौन है मेरा खालिक जो मुझे बनाकर भेजा, जो मुझे फिर वापस बुला लेगा। ये तलाश में उसने कुरान का मुताला कर रही थी। तो यहाँ के अमेरिकन्स उसको ट्विटर पे या फिर यूट्यूब पर, बहरहाल वेबसाइट पर जाके उन्होंने कहा कि तू कुरान पढ़ रही, तू शैतान है, वो मज़हब शैतान है, मेरे मुसलमान। अब ये सोचो, फिर वो यहाँ के लोगों से बज़न हो गई, उसका दिमाग जो है ख़राब कर दिया उन्होंने। अब वो लंदन में है। उसके बाद काफ़ी चैनल वालों ने, जैसे तुर्की का है या कोई और भी चैनल वालों ने, उससे उसकी पर्सनल ज़िंदगी के बारे में पूछा तो वो कहने लगी कि मैं खालिक़ हकीकी की तलाश में हूँ और मैं ढूंढ रही हूँ मेरे अंदर पीस इनसाइड। अमेरिका आपको यूएसए, ये जो जीसस है इसके इर्द गिर्द घूमता है, पीस बी अपॉन हिम। अमेरिका की जो लाइफ है होली स्पिरिट फादर एंड सन वाली, वो पूरी अमेरिका के अंदर या यूरोप के अंदर एक सहारा ले लियो लोग कि ये हमारे को नजात दिलाएंगे मरने के बाद और हमको जन्नत का रास्ता देने वाले यही है। ये एक ख़याल सिर्फ ईसा अलैहिस्सलाम जो फ़लस्तीन चिल्ड्रंस ऑफ इज़राइल है, जो आपको फ़लस्तीन या आप कह लें जेरूसलम या फिर यहूद व नसारा जो थे वहाँ पर, वहाँ सिर्फ इन्होंने कहा कि देखो मेरे साथ तुम आओगे तो मैं तुम्हें बचा लूँगा, मैं तुम्हें जन्नत का रास्ता दिखाऊंगा। ये सिर्फ हमारे नबी जो ईसा अलैहिस्सलाम है, उन्होंने उन लोगों को कहा जो यहूदी अल्लाह के रास्ते से भटक गए थे। लेकिन अब इनके अंदर एक ऐसा ख्याल आ गया कि अगर हम क्रिश्चियन हो गए तो हमारी साल्वेशन है, हमारी नजात के लिए काफ़ी है। अब इसके बाद में लोग रियलिटी नहीं तलाश करें। देखो, मज़हब हर इंसान के पास होता है लेकिन रियलिटी नहीं मिली उनको। अब ये लिंडसे लोहान जैसे कई एक है यहाँ इस्लाम कबूल कर रहे सेलिब्रिटीज़ में, हॉलीवुड में मशहूर है या और भी जगह पे यूरोप में इस्लाम में दाखिल हो रहे, मगर ये लोग शैतान क्यों समझ रहे, ये पहलू समझना है आपको। सबसे पहले अल्लाह ताला ने शिर्क मत करो, अल्लाह ने चैलेंज कर दिया इंसान को, कुरान में कह दिया कि देखो तुमको शिर्क नहीं करना है, अल्लाह के साथ किसी को नहीं मिलाना है। अब जैसे ये ईसा अलैहिस्सलाम की माँ है, ईसा अलैहिस्सलाम है, इनको मिला दिया गॉड से। अगर इनको गॉड भी समझते हैं तो उनके पास माँ है, ये बात उनको भी नहीं समझ में आ रही। और फिर जो गॉड नज़र नहीं आया उसको होली स्पिरिट करे, उसको बेटाया करे जो इन्होंने कभी होली स्पिरिट को देखा नहीं। इसी तरह हिंदुओं का भी यही ख्याल है कि गॉड के दरमियान में उन्होंने पुतले रख दिए। हिंदुस्तान को छोड़ के आप देखेंगे नेपाल अगर जाओगे तो गॉड का नाम अलग होगा,
ان کا طریقہ الگ ہوگا. اگر آپ جو ہے آندھرا پردیش میں آئیں گے تو تروپتی میں وینکٹیشور کا ایک پتلا ہوگا اور اس کی بیویاں ہوں گی. اگر تم جو ہے افریقہ چلے جاؤ گے تو آپ کو اس طرح کے پتھروں کے خداؤں کی پرستش کرنے والے وہاں موجود ملیں گے. یا آپ میکسیکو آ گئے کنچا نام سے، یہاں یعنی نام بھی گاڈ کا ایک نہیں، جیسے اب اللہ ہے خالص ایک ہی اللہ ہے. اسم اعظم سے ہم کو معلوم ہو رہا حرف جو شروع ہوتے ہیں کوئی بھی لینگویج کے، جیسے ہندوستان میں 1,500 لینگویجز ہے، تم کوئی بھی لینگویج لے لو پہلا حرف اللہ کا آتا ہے. جس نے پیدا کیا خالق نے، اس نے بتایا کہ تم کو بولنا سکھایا، اس سے پہلا لفظ شروع ہوا اللہ کا. اچھا یہ ہو گیا. اللہ کہہ رہا ہے کہ دیکھو تم میرے ساتھ کسی کو مت شریک کرو، تمہارے کو جنت ہے ورنہ پھر جہنم ہے. اب اس کی خاص بات سورہ بلد سٹی مکہ شہر کا نام ہے وہ، اور نمبر اس کا 90 ہے، 90 ہے سورہ کا نمبر، چیپٹر نمبر. اور اس میں 2 باتیں اہم اللہ نے بتائی جو میں بہت غور کر رہا ہوں 4-6 دن سے. اللہ کہہ رہا ہے کہ دیکھو میں نے تم کو پیدا کیا ہارڈ شپ کے لیے. پہلے میں ہارڈ شپ اس والے سے کہہ رہا ہوں کہ انسان کو انگلش کا یہ لفظ بہت آسانی سے سمجھ میں آ جائے گا. تکلیف کے لیے پیدا کیا میں نے تم کو، جو ہے یہاں پر جد و جہد کرنے کے لیے پیدا کیا. میں نے تم کو مصیبتوں اور جو ہے پریشانیوں میں رکھ کے جو ہے میں زندہ رکھوں گا. میں تم کو دنیا میں حالات لاؤں گا. تمہارا پورا دن یا زندگی کا جو مرحلہ ہے، جو وقت ہے، وہ پورا تکلیف دہ ہوگا. اس واسطے میں نے پیدا کیا انسان کو جو تکلیفوں سے بھرا ہوا ہے. اب آپ دیکھ لیں گے چھوٹی عمر میں بھی مر جاتا آدمی، اپاہج بھی دنیا میں کئی نظر آتے، آپ کو اندھے بھی نظر آتے، بہرے بھی، گونگے لولے. یہ ساری تکلیف کی چیزوں کے ساتھ پیدا کیا کہہ رہا ہے. یہ نشانیاں اللہ نے قرآن میں اس واسطے بتائی کہ تم کو انسانوں نے جو کتاب دی ایسی نشانیاں نہیں بتائی. اس واسطے میں اللہ کی ان باتوں کو تمہارے سامنے رکھتا ہوں. اگر آپ ڈاکٹر اسرار احمد مرحوم اللہ جنت نصیب کرے ان کو، وہ قرآن کو تفسیر کے طور پر انڈیا میں بھی آ کے، پاکستان میں اور ہمارے یہاں امریکہ میں بھی، میں شب قدر کے دن ان کا میں بیان سنا تھا اور انہوں نے بہترین دعا کی تھی. ڈاکٹر اسرار احمد پوری زندگی اپنی اللہ کے دین کی تفسیر اور ترجمے میں اور جو ہے آپ کو خلاصہ کھلا کر کے بتایا تھا. ایسا مسلمان شخص اللہ ان کو جنت نصیب کرے. اب ان کی نشانی یہ بتاتا ہوں میرے ہندو یا کرسچن کو، دیکھو وہ انسان ہے ڈاکٹر اسرار احمد. تم کو ابھی بھی ان کی تفسیروں کے ویڈیوز ملیں گے. اگر انسان واقع تم کو خدا سمجھ میں آتا ہے، انسان خدا کے روپ میں آیا تھا، تو اس کی نشانیاں چاہیے تم کو، جو تم کو عیسیٰ علیہ السلام کی نہیں ملے گی، جو تم کو رام یا گنیش کی نہیں ملے گی. تم صرف پتلے بتا سکتے ہو، چرچ میں تم عیسیٰ علیہ السلام کا پتلا بتا سکتے ہو، اور جو ہے ہندوستان کے اندر جو ہے رام کا اور گنیش کا پتلا بتا سکتے ہو. میرے مسلمان، اگر تم کو امریکہ میں رہنا ہے تو دین کو سمجھ کے کام کرو. تمہاری زندگی کیسے بھی ختم ہو جائے گی، تم پیدا ہوتے ہی موت شروع ہوگی. میرے نوجوان، میں وہ باتیں دے رہا ہوں 30 سالوں میں میرے دین کی فکر سے. میں کسی کو دوست نہیں بنایا یہاں پر آج تک، اور میں بعض سڑکیں آج بھی نہیں جانتا. جو میں ابھی مجھے ہاسپٹل جانا تھا سینٹ لوکس ایمسٹرڈم ایونیو، میں غلط ٹرین میں بیٹھ گیا، آدھا گھنٹہ بھٹکتا رہا میں. پھر میرے کو جمعہ کی نماز کو بھی نکلنا ہے. میرے بیٹے کے ہاسپٹل کے شارٹس کا میرے کو اسکول میں دینا تھا. یہاں قانون بہت سخت ہوتا ہے. دیکھو اب ڈونلڈ ٹرمپ کی ایک خاص بات بتا دوں. یہاں بلڈنگیں جو اس کی ڈونلڈ ٹرمپ کی ہے، اس پہ سے بلڈنگ کے اوپر نام تھا ڈونلڈ ٹرمپ، وہ نکال دیا. یہاں کے ٹیننٹس نے کہا بھائی اس کی وجہ سے ہماری تکلیف ہے، یہ نکال دو، ورنہ جو ہے یہاں پر عوام آ کے یہاں شور و غل کرے گی، پتھراؤ کرے گی، کچھ نہ کچھ کرے گی. ہم کو یہ نقصان نہیں چاہیے. جو اس کے ریئل اسٹیٹ کے بلڈنگیں ہیں اس پہ سے نام نکال دیا گیا ڈونلڈ ٹرمپ. دوسرا یہ کہ یہاں کا میئر جو اسپینش آدمی ہے نیو یارک کا،
डी बेलेसियो कुछ नाम है, मेरे को नाम नहीं आता उसका बोलना साफ। वो मेयर ने कहा कि देखो तुम्हारी वजह से हमारे सिटी में बदअमनी हो रही, लिहाजा तुम्हारे साथ में बैठ के बात करना पड़ेगा मुझे। मेरे मुसलमान, एक और बात बता दूं मैं, दुनिया सियासी एतबार से या तफरीक एतबार से मत समझो, तुम्हारा बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा। आईएसआईएस से मिला हुआ है डोनाल्ड ट्रंप बोल के यहाँ के पेपर वालों ने लिखा, यहाँ के मुस्लिम ममालिक डोनाल्ड ट्रंप का फेवर करे बोल के लिखा। अब डोनाल्ड ट्रंप बोलता है कि ये हिलारी वोट लेने से पहले तक बोला हिलारी जो है ये इन लोगों से मिलके इनको बढ़ावा दी थी आईएसआईएस और ये सारे मुस्लिम ममालिक ने इसको सपोर्ट किया, इस वास्ते वो FBI का हिस्सा है बोले। अब डोनाल्ड ट्रंप को ये बोल रहे हैं कि जो है डोनाल्ड ट्रंप खुद मुस्लिमों से मिल। अब ये जो झूठी दुनिया में इस तरह की सियासत में आप क्या ले सकते हैं, सोचो, सिवाय तफरी के। अल्लाह ताला एक दिन हमारे को उठा लेगा, आंख बंद हो जाएगी, जबान बंद हो जाएगी और आप मुर्दे के मानिंद ज़मीन पर पड़े रहोगे। तुम्हें कोई ना कोई गाड़ना पड़ेगा, अगर तुम हिंदू है तो कोई ना कोई ले जाके जलाना पड़ेगा, वरना जो है इलेक्ट्रिक शॉक से मार दिया जाएगा। या म्यूनसिपाल्टी की जो है बड़ी बड़ी जो हमारे यहाँ हम हमारे शहर में वरंगल में देखते थे, वैसी म्यूनसिपाल्टी की गाड़ी आएगी और तुमको उठा के ले जाके फेंक देगी। जिंदगी एक है और मैं खोल खोल के वो बातें दे रहा हूं तुमको जो अल्लाह की निशानियां पहचान सकते हो तुम। अगर आदमी को अल्लाह ताला कह दिया कि तुम शिर्क मत करना, मेरे साथ किसी को मत मिलाना, ये ईसा अलैहिस्सलाम के वक्त की तंबीह है, ईसा अलैहिस्सलाम को मत मिलाओ मेरे साथ, ये बताना चाह रहा अल्लाह। और ये हिंदुओं को बता रहा है कि तुम मेरे बीच में पत्थर मत रखो, तुम मिला रहे हो मेरे साथ, अगर अक्ल हो तो मेरी बातों को समझो। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर।